नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आतिफ मजीद का सलाम। इंटरनेशनल रॉयल पामिस्ट एम इशराक खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। खान साहब से मैं बात करूँगा जुलाई के महीने में। अब जैसे जैसे हम चल रहे हैं, ख़बरें आ रही हैं कि इंडिया और इजराइल मिल के अटैक कर सकते हैं, पाकिस्तान पे अटैक कर सकते हैं। फिर ये भी ख़बरें आ रही हैं कि पाकिस्तान पे प्रेशर आएगा, इसराइल को तस्लीम करें। ये भी ख़बरें आ रही हैं ईरान ने भी तैयारी कर दी है, इसराइल ने भी तैयारी कर दी है। पहले ईरान पे भी अटैक होगा, पाकिस्तान पे भी होगा। दोनों ममालिक जिनको ठोका है, दोनों ममालिक ने, इंडिया और इसराइल को ठोका है पाकिस्तान और ईरान ने, अब वो दोबारा तैयारी कर रहे हैं। सितारों की रोशनी क्या बता रही है? क्या इस खित्ते में कोई जंग के साथ नज़र आ रहे हैं या मामला हल्के फुल्के चलते रहेंगे? यही बात करेंगे हम इशराक खान साहब पे। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। अल्लाह पाक का बड़ा करम बेटा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब, सितारों से ये बताएं कौन सी ऐसी डेट्स जुलाई के महीने में ख़तरनाक डेट्स हैं जहां आपको आतिश नज़र आ रहा है, जहां आपको तबाही नज़र आ रही है, या कुछ जंग मज़ाइल, कोई ऐसी चीज़ें नज़र आ रही हैं अगर है तो? बिस्मिल्लाह। देखें, पहली बात ये है कि ये जो जुलाई का महीना है, 4 जून को तो नेपच्यून रेट्रोग्रेड हो ही जाएगा। फिर 13 को वो होगा, 13 जुलाई को सैटर्न रेट्रोग्रेड। अच्छा, सैटर्न जब ये रेट्रोग्रेड होगा तो फिर ये सीधा भी होना है इसने 28 नवंबर को जाके। ये नवंबर तक डेट ध्यान में रखना। अच्छा, अब ये जो मार्स है इसने 28 जुलाई को ट्रांजिट करना है। जो इस वक्त लीव में बैठा है वो चला जाएगा 28 जुलाई को वो चला जाएगा कन्या यानी कि बुर्ज शुमला वर्गों में। फिर इसने 13 सितंबर को लिब्रा में जाना है। वहाँ से हालात और ज़्यादा बेहतर हो चुकेंगे। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है, ये मैंने कहा था आपको भी कि ये याद रखना कि नवंबर 28 को सैटर्न सीधा होगा। एक चीज़ और मैं कहता रहा हूँ कि 11 जुलाई से 7 अक्टूबर तक खप्पर योग है। अच्छा, अब ये खप्पर योग, ये खाली पिछला जो खप्पर योग था ना, जो मार्च से बिटवीन आया मई के अंदर, जो ठीक है, उसमें आपने जंगें भी देखी थी, शुरू हो गए थे मामला, बिल्कुल ठीक, जिसमें इंडिया पाकिस्तान का भी मामला आया था और उसका भी शुरू हुआ था। और फिर खप्पर योग गायब हो गया। अब सी आना है 11 को। अब 11 को खप्पर योग जो आ रहा है, लोग ये सोच रहे हैं कि इंडिया पाकिस्तान पे हमला कर देगा या जो है इसराइल जो है ईरान पे कर देगा। ओ भाई, ये वाला जो खप्पर योग है ये खुदाई आफात से रिलेट है। इस पे तो सलाम आने हैं। ये इंडिया के अंदर तो इमरजेंसियाँ नाफज होंगी। वो सैलाब, तूफान, पानी, उसे आबी जारियत कर देनी, हमसे पानी खोल दिया करेगा। वो इस पोजीशन में ही नहीं होगा जंग की। क्यों जी? वो जंग करे, वो उसके अंदर अपनी इमरजेंसी लगी होगी। आज वो बम्बई डूब रहा है तो आज वो क्या कहते हैं किसी और जगह पे गया हुआ, उधर तो उसका पानी के रेले पड़े होंगे, उसकी तो बिल्डिंग, ये चीज़ें गिरेंगी। जलजले कहाँ लेके जाओगे? उसमें तो जलजले भी हैं खप्पर योग में, अर्थक्वेक। अब ये खाली अर्थक्वेक ये नहीं है कि इंडिया के लिए रह गए, ये इसराइल के लिए भी हो सकता है, ये ऑस्ट्रेलिया के लिए भी हो सकता है, ये दुनिया में भी हो सकता है, हमारे पाकिस्तान में उस पहाड़ी इलाकों में हो सकता है। ये चीज़ें सुनामियाँ कहाँ लेके जाओगे? क्लाउड ब्लास्ट कहाँ लेके जाओगे? दूसरी जंगा दी तैयारी, दूसरी इमरजेंसियाँ नाफज करनी यानी एक बात। दूसरी बात जो है, आप सवाल कीजिए। आप कह रहे हैं कि जंग नहीं, लेकिन कुदरती आफात 11 जुलाई के बाद सितारे बता रहे हैं खप्पर योग से ये चीज़ें आ सकती हैं। जी हाँ, ये बहकाने वाली। अच्छा, सोशल मीडिया जो होता है ये एक हाइप्स क्रिएट करवाता है। ज़ाहिर है कि यार व्यूज़ बढ़े, खौफ वाला कोई चक्कर नहीं। अब दलील से आते हैं थोड़ा सा। पहले ये तो मैंने सर, अगर सैलाब आता है, फ्लड आता है, ये भी काम तो ख़राब है। हाँ, अब बात आते हैं जंग की तरफ। मैंने कहा था कि 2025 है, ये इस तमाम डिजिट्स को काउंट करो, ये मुसलमानों का एंजल नंबर है, 9 नंबर। 2025 को काउंट करो, 9 बनता है।
اسی 2025 میں اسلامی جمہوریہ پاکستان سے جنگ کی انڈیا نے اور پاکستان کو فتح نصیب ہوئی، اللہ پاک نے دی۔ اسی 2025 کے انجل نمبر 9 پہ اسرائیل نے جنگ کی اور ایران کو، مسلمانوں کو اللہ پاک نے فتح نصیب کی۔ ابھی آپ پھر بات 2025 کے ہی ڈیجٹ پہ کر رہے ہیں کہ جناب وہ اسرائیل مارے گا، وہ جی انڈیا مارے گا، اسرائیل اور انڈیا مل کے پاکستان پہ حملہ کریں گے۔ تو کی پاکستان دے نال اور ملک نہیں؟ اور بھائی پاکستان تو ایک اٹامک پاور ہے، رہے گا، جس نے ٹھوکا ہے اسرائیل۔ ایران تو اٹامک پاور بھی نہیں، جس نے بہت بڑی طاقت کو ٹھوکا ہے۔ اور رہا مسئلہ اسرائیل کا، اسرائیل نے تو یہ 80 کی دہائی میں بھی کوشش کی تھی کہ پاکستان پہ حملہ کرے، تو ہمارے جہازوں نے غالباً مجھے یاد آ رہا ہے کہ 90 جہازوں نے پیٹرولنگ کی تھی اور اس کی جرت نہیں ہوئی تھی اندر آنے کی۔ اب یہ جو ہوتی ہے نا جنگیں، اچھا یہ جو جنگیں ہوتی ہیں نا، یہ منصوبہ بندی ہوتی ہے، پلاننگز ہوتی ہیں، اس میں مشقیں ہوتی ہیں، ٹریننگز ہوتی ہیں۔ ابھی انڈیا نے بڑے برے طریقے سے مار کھائی ہے، اس کے رافیل گرے ہیں بلکہ، اور اس کے بعد وہ نیا اسلحہ بھی خریدنے جا رہا ہے۔ اور بھائی وہ اسلحہ تم خریدو گے، لے کے آؤ گے، اس کی ٹریننگ نہیں ہے کیا؟ وہ پہلے دن ہی تم چلا لو گے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی ٹریننگز چاہیے، اس کو سالوں سال چاہیے، تب تک ہم بھی پتہ نہیں کیا کچھ بنا رہے ہوں گے، ہم نے بھی پتہ نہیں کیا کچھ خرید لیا ہوگا۔ اور اٹامک پاور سے نہیں لڑتی، جنگ نہیں ہوگی، جنگ کہہ رہا ہوں، جنگ، سرجیکل سٹرائک چھوٹی موٹی پنگا، وہ جو جیسے اس نے ڈرامہ یہ کر لیا جی، یہ یہاں پہ تھا ٹارگیٹڈ، تو ہم تو اس کا 4 گنا جواب دیں گے۔ یہ لکھ لیجئے، میں نہیں مانتا کوئی جنگ نہیں ہو رہی انڈیا پاکستان کی، میں نہیں مانتا کوئی جنگ نہیں ہو رہی، اسرائیل نہیں کرے گا ایران پہ، ایران تو بلکہ تیاری میں ہے کہ وہ اناؤنس کب کرتا ہے۔ یہ کہتے تھے امریکہ صاحب بہادر کہ پیچھے رہ گئے ہیں، کل میں بیان سن رہا تھا 1 سال 2 سال پیچھے رہ گئے ہیں، 2 سال پیچھے، 1 سال یا 2 سال پیچھے، اور میں کہہ رہے ہیں اس سال وہ اناؤنس بنا کے کر دے، اگلے سال پاویں اناؤنس کر دے، نہیں تو پھر 20 سال پیچھے چلے جائے گا ایران۔ لیکن آپ کو اس سال اگلے سال کے اندر آیت اللہ علی خامنئی کے ہاتھوں اللہ کے حکم سے بے ایٹمی وہ پاور ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ سال تباہیوں کا سال ہے، یہ اب جو کھپر یوگ ہے، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ سیلابوں کے لیے، زلزلوں کے لیے، کلاؤڈ بلاسٹ، آتش فشاں، لیکن ابھی پانی کی بات شروع ہو گئی ہے۔ جی ہاں بالکل جی ناظرین، اگر بات کریں یقینی طور پہ خان صاحب نے کہا تھا الف والے کنٹریز ہیں، اور یقینی طور پہ الف والے اسرائیل، ایران، انڈیا، پاکستان بھی تھے، لیکن اس میں سب کی لڑائی ہوئی ہے۔ خان صاحب نے آج بڑا عرصہ پہلے بتایا تھا عربی میں پاکستان، لیکن اگر میں بات کروں 9 نمبر کی، خان صاحب نے بات کی تھی 9 نمبر مسلمانوں کا نمبر ہے، اینجل نمبر ہے، یہ کہاں لے کے جاؤ گے؟ اگر دیکھیں تو ایران بہت ویک تھا، اسرائیل بہت مضبوط تھا ٹیکنالوجی کے حوالے سے، لیکن اسرائیل کا آئرن ڈوم جو دنیا میں نمبر 1 تھا وہ فلاپ ہو پیشن گیا، ہوئی کی تھی میں نے، وہ فلاپ ہوگا، وہ فلاپ ہوگا، بالکل جی وہ فلاپ ہوا۔ اسی طرح اگر بات کریں SU-400 یا انڈیا کی بہت بڑی معیشت، وہ بھی میری پیشن ہوئی میں تھا، وہ بھی ڈاؤن ہوا۔ تو یہ خان صاحب نے جو بات کی تھی 9 نمبر کی، یہ یقینی طور پہ 9 نمبر کے کرشمے ہیں۔ خان صاحب 9 نمبر کے کرشمے کب تک جاری رہیں گے؟ آخری سوال میرا۔ دسمبر تک تو 2025 ہے، کیا کرو گے؟ دسمبر تک تو 2025 پورا ڈیجٹ 9 نمبر لے کے بیٹھیں گے آپ، اور اس کے دسمبر سے پہلے ہی تو سیٹرن سیدھا ہو رہا ہے، کیا کریں گے اب آپ؟ اور دسمبر سے پہلے ہی جو ہے 7 اکتوبر کو کھپر یوگ چلا گیا، اب کیا کریں گے آپ؟ ہر چیز بینیفٹ مسلمانوں کے حق میں جا رہی ہے۔ پیغام کیا؟ پیغام یہی ہے، میں یہ بتاؤں گا، کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس میں کون سی بات ہے؟ بڑے فون آ رہے ہیں مجھے، خان صاحب جنگ ہو جائے گی، یہ جنگ ہو، میں کہا بڑے لوگ کہتے ہیں جی اینج کر لو، ڈر جاؤ، یہ ملک چھوڑ دو، وہ چھوڑ دو۔ فلسطین نہیں آج تک بھاگا، وہ تو قیامت تک نہیں بھاگیں گے۔ آج تک اسرائیل نے فلسطین پہ نہیں قبضہ کر لیا، ابھی تک ان کو نہیں کچھ کر لیا، بے شمار لاکھ سے زیادہ شہید ہو چکے، کوئی شک نہیں۔ سی ایم ای الحمدللہ اللہ کے حکم سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں تو خواہش رکھتا ہوں کہ جنگ ہو، میری خواہش ہے جنگ ہو، میری اپنی ذاتی خواہش ہے، تاکہ انڈیا کو رہتی دنیا تک سب کو پتہ چلے۔ اب اگر جنگ ہوئی تو ایٹمی ہوگی، ہونی نہیں ہے جنگ، جنگ ہو ہی نہیں سکتی، یہ سوچے بھی نہ، جنگ ایک بڑا وڈا لفظ ہے جنگ، وہ
ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ सोहनिया दी लत्तां कंब गईयां, जिसके पास आपको पता है मशयत में वो कितना आगे मजबूत है। अमेरिका साहब बहादुर भी उसकी बात सुनते हैं, जी जी करते हैं। बिल्कुल जी, जंग नहीं होगी, एम.ए. शहजाद खान साहब ने कहा है, क्योंकि मुसलमान जब लड़ता है तो जज्बा ईमानी से लड़ता है। हमारे अंदर अल्लाह हमारे तो इस जंग में हमारा रिकॉर्ड बना, हमने राफेल गिराया, मैंने कहा हम गिराएंगे, वो करो एक और बड़ा रिकॉर्ड बन जाए, दुनिया कांपती है हमारी फजाइया से भी। बिल्कुल जी नाज़रीन, आपने बातें सुनी एम.ए. शहजाद खान साहब की। ये 9 नंबर बड़ा कुछ दिखाएगा, खप्पर योग है लेकिन कोई जंग नहीं है, सलाब और इस तरह की चीज़ें होंगी, महंगाई होगी, बीमारियां होंगी, अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला खैर रखे, अमवात की तादाद ज़्यादा होगी, अल्लाह ना करे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आतिफ मजीद और एम.ए. शहजाद खान साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद।